नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ब्लैक वाइट एंड ग्रे में आपका मेज़बान इश्तियाक बेग। कैरी लोगर बिल के हवाले से पाकिस्तान में दो तरह की ओपिनियन पाई जाती हैं। हुकूमत इसको एक बहुत बड़ी सिफारती कामयाबी करार देती है और वो कहती है कि 1960 के बाद पाकिस्तान को जो इमदाद मिली है अमेरिका से, उसमें ये सबसे बड़ी इमदाद है और इसके आने से मुल्क में दूध की नहरें बह जाएंगी। दूसरी तरफ बहुत बड़ा मीडिया, हमारी आर्म फोर्सेस, अपोजिशंस लीडर सब इससे खुश नहीं हैं। वो ये कह रहे हैं कि ये जो इमदाद का बिल है इसमें पाकिस्तान की सलामती जो है उस पर कंप्रोमाइज़ किया गया है और इसमें जो कुछ क्लॉजेस हैं, जो कुछ शकें हैं, वो हमारी सलामती के अगेंस्ट जाती हैं। इसलिए हमें इस इमदाद को एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए। कल कराची के अंदर शौकत तरीन साहब ने, फाइनेंस मिनिस्टर ने, अपने खिताब में यहाँ पे एक जगह पे ये कहा है कि अगर हम सपोज़ इस इमदाद को कबूल नहीं करते तो हमारे लिए बड़ी मुश्किलात दरपेश आएंगी और हमें IMF के पास जाना पड़ेगा, क्योंकि हमारा बजट का खसारा जो है वो तकरीबन $1 बिलियन से ज़्यादा हो जाएगा। पाकिस्तान में हर चैनल पे कैरी लोगर बिल जो है वो डिस्कस होता रहा है और ज़्यादातर लोगों ने यहाँ पे यही कहा है कि जी पाकिस्तान को अपनी सलामती के लिए कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए और ये इमदाद को शुक्रिया कह के वापस कर देनी चाहिए। मगर अभी तक हमने ये डिस्कस नहीं किया कि सपोज़ अगर इस इमदाद को हम ठुकरा देते हैं और जैसे कल फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा है कि ये बजट का ऑलरेडी हम इसको ले चुके हैं और हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होंगी और एक गरीब आदमी के ऊपर और ज़्यादा महंगाई का बोझ जो है इससे बढ़ जाएगा, क्योंकि हमें IMF के पास जाना पड़ेगा और IMF की जो शराइत हैं उससे सब अच्छी तरह वाक़िफ़ हैं। आज हमने इस प्रोग्राम में ये डिस्कस करना है कि सपोज़ इन केस कि जैसे हुकूमत ने ये डिसाइड किया है कि अब वो आखिर उनको पार्लियामेंट में जाना पड़ रहा है, पार्लियामेंट में इससे बहस होगी, तमाम वो क्लॉजेस जिसके ऊपर हमारे आर्म फोर्सेस को और लोगों को ऑब्जेक्शंस हैं वो अमेरिका को बताए जाएंगे और उनसे ये कहा जाएगा कि जी आप इस पर नज़रसानी करें और इन क्लॉजेस को निकालें अगर आप रियली हमारी मदद करना चाहते हैं। अगर सपोज़ ऐसा नहीं होता है और हम उनको शुक्रिया के साथ ना कर देते हैं और वो हमें मदद नहीं देते हैं, तो ये जो बजट का खसारा है और ये हम किस तरीके से पूरा करेंगे, इस सब्जेक्ट पर डिस्कस करने के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में दावत दी है। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब, माहिर माशियात हैं और आप इनको बहुत सारे चैनल्स के ऊपर देखते रहते हैं। साथ ही मलिक मोहम्मद बोस्तान साहब हैं, आप प्रेसिडेंट हैं फॉरेक्स एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान के। और मेरे तीसरे गेस्ट हैं डॉक्टर रफ़ीक तरीन साहब, आप पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं और बहुत अरसा आप अमेरिका के अंदर रहे हैं। मैं आप तीनों गेस्ट को प्रोग्राम के अंदर वेलकम करता हूं। और डॉक्टर साहब, जैसे मैंने आपसे कि आप हमेशा IMF के भी और ये लोन के भी और ये जो कैरी लोगर बिल आया इसके भी बहुत मुखालिफ रहे हैं और हर फोरम पे बड़े फोर्सफुल तरीके से आप ये कहते रहे हैं कि हमें ये फंसाने की एक साजिश है जो अमेरिका हमें फंसाना चाहता है, IMF के ज़रिए भी और कैरी लोगर बिल के ज़रिए भी। जैसे मैंने ये कहा कि सपोज़ हम ये करते हैं कि ये हम मदद नहीं लेते हैं तो हमारा जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जैसे कल फाइनेंस मिनिस्टर ने ये कहा है कि ऑलरेडी जब हम बजट प्रिपेयर कर रहे थे उसके अंदर हमने इसको शामिल कर लिया है, तो हमारे पास एक ही रास्ता निकलता है, IMF के पास जाएं। IMF के पास जाने का मकसद है कि मोर कंडीशंस हम पे इम्पोज की जाएंगे जिससे गुर्बत के अंदर इजाफा होगा। इसके अलावा आप सोचते हैं कोई और हल है हमारे पास, कोई और एवेन्यू है जिस पे हम जाके कि हमारी इज्जत भी रहे, हमने जो स्टैंड लिया है वो भी रहे और हमारे अवाम को और मुल्क को भी मुश्किलात जो हैं फेस नहीं करनी पड़े। शुक्रिया इश्तियाक बेग साहब। पहले आप मुझे इजाज़त दें कि ये मैं आपकी बात को कंफर्म करूं कि ये कैरी लोगर बिल जो है ये पाकिस्तान की सलामती, पाकिस्तान की बका और पाकिस्तानी की यकजहती से मुतसादिम है और इससे पाकिस्तान की इज़्ज़त नफ्स मजरू होती है। लेकिन मैं जो क्वेश्चन करना चाहता हूँ कि हुकूमत जो इसकी क्लॉजेस पर नेगोशिएट करना चाहती है वो पाकिस्तान के लिए खसारे का और तबाही का नुस्खा होगा, इसलिए कि असल मकसद क्लॉजेस नहीं है, असल मकसद अमेरिका के मकासद हैं। तो मैं ये चाहता हूँ कि इस बिल पर बहस करने के बजाय हमें ये कहना चाहिए कि आपकी पार्लियामेंट ने एक बिल पास किया है, हमारी पार्लियामेंट से भी एक बिल पास कराएं और उसकी पहली क्लॉज ये हो कि अमेरिका पाकिस्तान के जो वार ऑन टेरर में लॉसेस हैं उनको कंपेंसेट करे। मैं आपकी तवज्जो दिलाऊंगा वज़ीर इत्तलात के एक बयान की तरफ, जिसमें उन्होंने ये कहा कि जो $1.5 अरब पाकिस्तान को मिलेगा ये अमेरिका की तरफ से मुआवजा है इस जंग के नुकसानात का। तो मैं समझ कहता हूँ कि अगर वो मुआवजा है, इनकी बात ये हुई है
تو پھر ہماری پارلیمنٹ سے ایک بل پاس ہو اور پھر جمہوری حکومت ان کے پاس جائے کہ جی ہماری پارلیمنٹ نے یہ بل پاس کیا ہے، جس کی پہلی شرط ہے کہ ہمارے ایکچوئل لاسز کو کمپنسیٹ کیا جائے، اور اس کے بعد ہمیں کیری لوگر بل کے تحت کتنے ہیں ہمارے ایکچوئل لاسز؟ دیکھیے ہمارے جو فارن منسٹر ہیں انہوں نے جو بیان آفیشیلی دیا ہے وہ یہ دیا ہے کہ 2009 میں اس کے جو لاسز ہیں صرف 2009 میں وہ $8 ارب کے ہیں۔ اگر یہ 8 ارب کے لاسز ہیں اور ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ $1.5 ارب یہ اور $1.5 ارب امریکہ اور ہمیں دے گا وار آرمی کے میں، تو $3 ارب اگر ملتے ہیں تو پھر بھی ہمارے $5 بلین کے اور فرینڈز آف پاکستان جو کر رہے ہیں وہ فرینڈز آف پاکستان، اگر آپ کو یاد ہو تو میں نے آپ ہمیشہ یہ کہتے رہے کہ وہاں سے کچھ نہیں ملے گا، ہمیں نہیں دیں گے، یہی ہوا ہے کہ سمہاؤ کوئی اماؤنٹ وہاں سے حالانکہ پلیجز بھی کی تھی انہوں نے ٹوکیو کے اجلاس کے اندر، $5.28 بلین تھا، وہ نہیں دیں گے، مگر ابھی تک ٹو بی ویری فرینک کوئی چیز ہماری جیب میں نہیں آئی ہے، تو نہیں دیں گے۔ تو پہلی کلاس تو یہ ہے کہ ہمارے لاسز کمپنسیٹ کیے جائیں، لیکن یہ بل پاس ہونا چاہیے ہماری قومی اسمبلی سے اور سینٹ سے، تاکہ ان کو بتائیں جی آپ کی پارلیمنٹ کا بل ہے سرانکوں پر، لیکن ہماری پارلیمنٹ نے یہ بل دیا ہے، ایک منظور کیا ہے۔ دوسری اس کے اندر یہ کلاس ہونی چاہیے کہ چونکہ پاکستان ایک خود مختار ملک ہے تو پاکستان کو امریکہ یہ گارنٹی کرے کہ ہماری جو سرحدیں ہیں ان کا احترام کیا جائے گا، ڈرون حملے نہیں کیے جائیں گے، یہ بہت ضروری ہے کیونکہ اس کا تعلق ڈائریکٹ ہے وار آن ٹیرر سے۔ تیسرے یہ کہ کیری لوگر بل میں آپ نے دیکھا ہے کلاس یہ بھی ہے کہ پاکستانی حکومت اس بات کو یقینی بنائے گی کہ پاکستان سے پڑوسی ممالک سے مطلب انڈیا اور افغانستان میں دراندازی نہ ہو۔ تو کیا ہماری پارلیمنٹ کو یہ نہیں کہنا چاہیے کہ امریکن آکوپائیڈ افغانستان سے امریکی حکومت کو یہ انشور کرنا چاہیے کہ ہندوستان وہ بھی ہمارے ملک میں دستر اندازی نہیں کرنا؟ بہت اچھی بات آپ نے کہی ہے، یہ ہماری پارلیمنٹ کو کرنا چاہیے۔ اب بوسان صاحب آپ کی طرف آتے ہیں، $1.5 بلین یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر یہ ہمیں نہیں ملتے تو ہم سڑکوں پہ آ جائیں گے۔ مطلب میں یہ سوچتا ہوں کہ اتنا بڑا یہ اماؤنٹ نہیں ہے کہ جو ہماری تقدیر بدل دے، ہمیں دودھ کی نہریں بہہ جائیں جیسے میں نے کہا، یا ہمیں سڑکوں پہ لے آئے۔ ریمیٹنسز نے ہمیشہ ایک بہت بڑا پارٹ پلے کیا ہے، اور اس بار بھی انشاءاللہ جیسے ابھی میں آپ سے پروگرام سے پہلے ڈسکس کر رہا تھا، آپ بتا رہے تھے کہ $9 بلین سے زائد کی ریمیٹنسز ایکسپیکٹڈ ہیں، اور لاسٹ پروگرام میں آپ نے $7 بلین کا تھا اور آپ نے اس وقت یہ کہا تھا کہ 9 تک جائیں گے۔ تو $1.5 بلین اگر ہم ریمیٹنسز کے لیے اوورسیز پاکستانی سے صرف ریکویسٹ کر دیں کہ جی آپ ملک کو اس وقت ضرورت ہے آپ کی، تو میرے خیال سے کیا سوچتے ہیں کہ کیا $1.5 بلین اتنا ہیوج اماؤنٹ ہے کہ ہم کو نہیں مل سکے اور ہم کو IMF کے پاس جانا پڑے؟ یہ کچھ بھی اماؤنٹ نہیں ہے جی۔ آپ 98 میں دیکھ لیں، پاکستان نے جب بلاسٹ کیا تھا اور اس وقت میاں نواز شریف کی حکومت تھی، تو امریکہ نے ان کو بھی ایسے بلیک میل کیا تھا اور بڑی دھمکیاں دی تھی کہ پاکستان بالکل کنگال ہو جائے گا اور پاکستان کے پاس کچھ بھی نہیں بچے گا اور آپ سروائیو نہیں کر سکتے، یہ نہیں کریں ایٹامک ٹیسٹ، ایٹمی دھماکہ نہ دیں، ہم آپ کو یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، نور کے متنی آپ کے لون معاف کر لیں گے۔ انہوں نے اس پہ کمپرومائز نہیں کیا اور ایٹمی دھماکہ کر دیا، اور اسی وقت انہوں نے اکنامک سیکشن لگا دی اور آپ کے $2 ارب جو تھے اس وقت اس میں سے کم ہو کے صرف $400 ملین رہ گئے، بالکل، اور ڈالر جو تھا 46 سے بڑھ کے 67 تک چلا گیا۔ اور اس وقت میاں صاحب نے نجات قرضہ کا ایک نعرہ لگایا تھا اور اوورسیز پاکستانیوں سے اپیل کی تھی، اور فارغ اسٹیشن آف پاکستان نے صرف 4 مہینے میں $2 ارب پرووائڈ کر دیے تھے، ستمبر سے لے کے جنوری تک، یعنی کہ لوگوں نے ان کی اپیل پہ ساری پیسے ہوم بھیجے ریمیٹنس تھے، تھی، اور ایکسچینج کمپنی تو خالی اور منی چینجر تھے، ان کا ایک ذریعہ ہوتے ہیں، سارا پیسہ تک اوورسیز پاکستانی بھیجتے ہیں۔ اور میں نہیں سمجھتا کہ $1.5 ارب اگر گورنمنٹ اپیل کریں انٹرسٹ آف کنٹری، اور اس وقت ہر پاکستانی کا یہ فرض بنتا ہے، جس طرح مشکل میں ہمارا ملک گزر رہا ہے اور آج ہماری غیرت کا تقاضا ہے، اگر ہم یہ بل مسترد کر دیتے ہیں، اور قومی میرے خیال ہے غیرت پہ بل کو بالکل مسترد کر دینا چاہیے، اور 1 مہینے میں ہمارے پاکستانی $1.5 ارب بھیج سکتے ہیں، ہمیں پوری توقع ہے۔ یعنی اگر حکومت ان سے، آپ بسان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ریکویسٹ کرتی ہے کہ جی اس وقت ہمیں آپ کی مدد کی ضرورت ہے، تو آپ سوچتے ہیں کہ اتنا بڑا اماؤنٹ نہیں ہے کہ وہ جو 1 مہینے میں آ سکتا ہے، 1 مہینے میں آ سکتا ہے؟ بالکل جناب، آپ کے 7 ملین پیپل باہر کا $200 بھی بھیجیں تو 1400 ملین تو یہی بن جاتا ہے، کوئی اتنا بڑا اماؤنٹ نہیں، ہمیں اپنے لوگوں پہ ٹرسٹ نہیں ہے، یعنی کہ 1 سال کے بجائے یہ 1 مہینے میں اماؤنٹ آ سکتا ہے، بالکل آ سکتا ہے، آپ ان سے ریکویسٹ کر کے تو دیکھیں، ان سے ریکویسٹ کر کے دیکھیں۔ ناظرین ایک چھوٹے سے بریک کی طرح، بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو کا آغاز یہیں سے کریں گے۔